असल जवानी की जो उम्र है ना वो 30 साल के बाद शुरू होती है, ये मैंने सुना है। क्या वाक़ई यही बात है? हम लोग तो ये सोचते हैं कि 30 साल की एज तक तो इंसान वैसे ही थक जाता है। औरतें बच्चे पैदा करती हैं और उनके जो जोड़ जिस्म के होते हैं वो जवाब दे जाते हैं। मर्द बेचारे भी 30 साल की उम्र तक काम कर के वैसे ही बुढ़ापे की तरफ चल पड़ते हैं। रुकिए, ऐसा नहीं है। जो बात कही गई है कि 30 साल की उम्र के बाद इंसान असल जवानी की में आता है, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। ये कैसे दुरुस्त है? ये कैसे मुमकिन है? हम लोग ये बात सोचते हैं और सोच-सोच कर पागल हो रहे हैं कि 30 साल की उम्र के बाद हम लोग जवान कैसे हो सकते हैं? असल में बात ये है कि जो इंसान खाता है ना, वो नज़र आता है। मैंने ये भी सुना है कि जो इंसान खाता है, वही वो बन जाता है। कैसे? आखिर कैसे हो सकता है? हम जब सेब खाएँगे तो हम सेब बन जाएँगे, हम खीरा खाएँगे तो हम खीरा बन जाएँगे। तो चलिए इसी बात को आज हम लोग जो है ना डिस्कस करेंगे कि आखिर इंसान 30 साल की उम्र के बाद जवान कैसे होता है और कैसे जवान रह सकता है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक-ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो देखते हुए अगर यहाँ तक आ चुके हैं तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा, मेरा साथ दीजिएगा ताकि हम लोग सही तरीके से अपना टॉपिक डिस्कस कर सकें और इसको समझ सकें। और चैनल पर जो नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज़ाना आने वाली मज़े-मज़े की वीडियोस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो जनाब ये बात क्यों कही जाती है कि 30 साल की उम्र के बाद असल हम लोग जवानी की तरफ आते हैं? कैसे मुमकिन है? ये कैसे हो सकता है? इंसान जो खाता है वही बन जाता है, कैसे बन जाता है? असल में बात ये है कि 18-20 साल 22 साल की उम्र में लड़की की शादी हो जाती है। इसी तरह जब लड़की की शादी हो जाती है, लड़की 22 साल की होगी तो लड़का 25 साल का होगा, ज़्यादा से ज़्यादा 27 साल का होगा, इससे ज़्यादा तो नहीं होगा ना। जब इतनी किसी उम्र में उसकी शादी हो जाएगी तो उसके ऊपर इतने सारे बोझ पैदा हो जाते हैं। शौहर है तो उसके ऊपर बीवी की जिम्मेदारी होती है, घर वालों की जिम्मेदारी होती है, बच्चों की जिम्मेदारी फिर शुरू हो जाती है और उसकी जो एज होती है वो 35 साल को 30 साल को पहुंच जाती है। इसी तरह औरत जो होती है शादी के बाद पहले वो अपनी पढ़ाई में लगी रहती है, फिर उसकी शादी हो जाती है, शादी के बाद बच्चे पैदा करने और ज़िम्मेदारियाँ घर की बहू बन जाती है और बहू की ज़िम्मेदारियाँ निभाना, फिर माँ की ज़िम्मेदारियाँ निभाना, एक बीवी की ज़िम्मेदारियाँ निभाना, निभाते-निभाते वो 32-33 जो साल होते हैं ना उसके उनको पहुँच जाती है। मतलब 35 साल की एज आप लगा लें, यहाँ तक औरत पहुँच जाती है जो है ना। तो फिर क्या होता है कि अपना ख़्याल रखने का तो हमें याद ही नहीं रहता। अपने आप को तो हम लोग कहीं दूर भूल के आ जाते हैं। हम अपने बच्चों का इतना ख़्याल रख रहे होते हैं, हमें होता है कि हमारे ससुराल वाले खुश रहें, मेरी सास खुश रहे, ससुर खुश रहे, वो किसी न किसी तरह जो है ना मेरे से राज़ी हो जाएँ, कोई ना कोई ऐसा काम कर लूँ जिसकी वजह से वो हम मुझसे राज़ी हो जाएँ। लेकिन होता क्या है? ऐसा नहीं होता। आप लोग जितनी भी किसी की खिदमतें कर लें, जितना भी जो मर्ज़ी कर लें, अगर पूरा महीना और बहू ने सालन सही बनाया है ना, महीने में 29 दिन सही बन गया और 30वें दिन अगर नमक मिर्च तेज़ हो गया ना तो बस आपकी खैर नहीं है। तो फिर क्या हुआ? आपको आपका इतना कुछ करने का कोई फ़ायदा हुआ? कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो जनाब अपने ऊपर तवज्जो देनी शुरू कब करती है औरत? वो तब शुरू करती है जब उसके बच्चे थोड़े से बड़े हो जाते हैं और उसके घुटनों में दर्द शुरू हो जाती है, उसकी बैक पेन शुरू हो जाती है, उससे काम नहीं किया जाता, वो थकने लग जाती है, उसे कोई ना कोई बीमारी जो है ना वो लगना शुरू हो जाती है। फिर उसे याद आता है कि मैं कहाँ हूँ? आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है? फिर उसे याद आता है कि मैंने अपनी सेहत का तो कभी ख़्याल रखा ही नहीं। मैंने अपने अपने खाने का तो कभी ख़्याल रखा ही नहीं। मैं सबको पहले खाना देती हूँ, खुद मैं एंड में खाती हूँ। बचा-खुचा जो मेरे लिए रह जाता है, रोटी ठंडी हो जाती है, सालन ठंडा हो जाता है, चाय जो होती है वो बेज़ायक़ा हो जाती है पड़ी-पड़ी, तब मैं जाके नाश्ता करती हूँ और वो फिर जो नाश्ता वो चीज़ होती है वो मुझे नुकसान दे जाती है। फिर ये जो बातें होती हैं ना उसको 30 साल की 32 साल की एज के बाद समझ आती हैं। उसको फिर उसके बाद होता है कि कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी वजह से उसकी बॉडी में एनर्जी पैदा हो, फिर उसको अक्ल आना शुरू हो जाती है कि मैं अपने लिए अगर मैं अपने खाने-पीने का ध्यान नहीं रखूँगी ना, तो मैं तो लाचार हो जाऊँगी, मैं चारपाई की होके रह जाऊँगी, फिर मुझे तो कोई पानी भी नहीं देगा। और ये हकीकत है, जब तक आप काम कर रहे हैं तब तक आपकी इज़्ज़त है। जब आप काम करना छोड़ देंगे, आप बीमार हो जाएँगे, यकीन करें आपको कोई पानी भी नहीं देगा। जब तक गाड़ी चल रही है ना तब तक वो गाड़ी है, उसकी ज़रूरत है, लेकिन जब वो चलना बंद हो जाएगी तो उसे एक साइड पे करके रख दिया जाएगा, उसका कोई जो है ना पेट्रोल भी चेंज नहीं करेगा और ये दुनिया की यही हकीकत है। इसलिए अपना ख़्याल रखना है, अपना ख़्याल रखने की कोशिश करें।
اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے کھانے میں کوئی ایسی چیزیں شامل کریں جس کی وجہ سے آپ بوڑھے نہ ہوں، جس کی وجہ سے آپ کے جسم میں انرجی رہے، طاقت رہے۔ فریش جوسز اپنے کھانے میں استعمال کریں، اپنے کھانے میں کوئی ایسی چیز شامل کر لیں جس کی وجہ سے آپ کی ہڈیاں کمزور نہ ہوں، کیونکہ اگر آپ گر گئے تو آپ کو کوئی نہیں اٹھائے گا۔ پھر یقین کریں جن کی آپ خدمتیں کر رہے ہیں نا، وہ آپ کا حال بھی نہیں پوچھے گا۔ اس لیے اگر آپ 30 سال کی ہیں تو یاد رکھیں کہ آپ اب جوان ہوں گی۔ جب آپ اپنا خیال رکھنا شروع کریں گی، اب آپ نے بچے پال لیے، سب کا خیال رکھ رکھ کے دیکھ لیا، کوئی فیض نہیں ملا، اب اپنا خیال رکھنا شروع کر لیں۔ اگر کسی کو آپ نے راضی کرنا ہے تو وہ ایک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور ایک آپ کا اپنا خود کا جسم ہے جس کا آپ نے خیال رکھنا ہے، جس کا خیال رکھ کے آپ زندگی کے 4 دن ان کے ساتھ گزار سکتی ہیں۔ اگر آج بھی نہیں تو پھر کب؟ آخر کب آپ اپنا خیال رکھیں گی؟ آخر کب آپ لوگوں کی خوشامد کرنا چھوڑیں گی؟ کب آپ کو خیال آئے گا کہ آپ کا بھی کوئی وجود ہے، آپ کی بھی کوئی خوشیاں ہیں، آپ کی بھی کوئی خواہشات ہیں؟ اگر آپ کو کوئی اچھی چیز لگ رہی ہے تو اس کو خرید لیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ہی زندگی دی ہے، یہ دوبارہ دوبارہ نہیں ملے گی۔ آپ اپنے گھر کو سجاتی ہیں، اسی طرح آپ کو اپنے آپ کو سجانے کی ضرورت ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں۔ آپ اچھے کپڑے پہن رہی ہیں تو لوگوں کو دکھانے کے لیے مت پہنے، اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے پہنے۔ آپ اپنی سکن کا خیال رکھ رہی ہیں تو لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں۔ آپ شیشے میں کھڑی ہوں تو آپ کو اپنا آپ پیارا پیارا لگے۔ صبح اٹھیں، بال کنگھی کریں، اس کے بعد آپ کوئی بھی سن بلاک ہی سکن کے اوپر اپلائی کر لیں، اس کے بعد ہلکی سی لپسٹک لگائیں، اپنے بال بنائیں، اپنا بستر سیدھا کریں۔ یقین کریں آپ کو اتنی اچھی وائبز آئیں گی، آپ کا دل اتنا خوش ہوگا، آپ کو لگے گا کہ جیسے آپ نے سارے کام مکمل کر لیے ہیں۔ اپنے آپ کے لیے جینا شروع کریں۔ اسی طرح مرد بھی بیچارے ساری زندگی کماتے رہتے ہیں لیکن کوئی ان کا نام ہی نہیں کرتا۔ دیکھیں آثار سب کے لیے کماتے ہیں، آپ کو، لیکن کبھی بھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ اس نے مجھے، میں نے اکثر دیکھا ہے، یہ میری زندگی کا تجربہ ہے، میں نے دیکھا ہے آپ جس کو ساری زندگی کھلاتے رہیں کھلاتے رہیں کھلاتے رہیں، آخر وہ ایک دن کہے گا کہ اس نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے۔ جب آپ کو وہ اس طرح کہے گا نا تو یقین کریں آپ کی زندگی ٹوٹ کے بکھر جائے گی کہ آپ نے اپنی زندگی ان لوگوں کے لیے خراب کر دی، اپنا قیمتی وقت ان لوگوں کے لیے ضائع کر دیا جن لوگوں کو آپ کی کوئی فکر ہی نہیں ہے، کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ آج وہ کہتے ہیں اس نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے۔ چھوڑ دیں سب کو۔ اگر آپ نے کسی کا خیال رکھنا ہے تو وہ آپ کے اپنے بچے ہیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنے گھر کا خیال رکھیں، اور اپنا خیال رکھیں، اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں۔ یقین کریں جب آپ اپنا خیال رکھنا شروع کریں گے نا تو آپ کو اپنے آپ سے پیار ہو جائے گا۔ جب آپ کو اپنے آپ سے پیار ہوگا نا تب آپ کو مزہ آنے لگے گا پھر زندگی جینے گا۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ جو ہے اس کو مضبوط رکھیں، نماز ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اپنے بچوں کو سیدھے راستے پہ لگائیں، بچوں کو نماز کے پابند بنائیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی بڑی پرسکون اور بڑی خوشگوار ہو جائے گی۔ آپ کو لگے گا کہ زندگی کا مقصد پورا ہو گیا ہے۔ دوسروں کی خوشامد کرنا بالکل چھوڑ دیں۔ یہ میری ویڈیو ان بہنوں کے لیے ہے جو خجل خوار ہو رہی ہیں، دوسروں کی محنتیں جو ہے نا، محنت کر کر کے دوسروں کی خدمتیں کرتی ہیں، بھاگتی ہیں، دوڑتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہوتا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس نے کیا ہی کیا ہے، اس کو تو عقل ہی نہیں ہے، اس کی ماں نے تو اس کو عقل ہی نہیں دی۔ چھوڑ دیں ان لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ نیتوں کا ثواب دیتا ہے۔ نیت انسان کی اچھی ہو نا تو سارا کچھ ہی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کو راضی کریں، اپنے شوہر کی خدمت کریں جو آپ کے لیے دن رات کماتے ہیں، جو آپ کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں، اپنا گھر بار چھوڑ کے دوسرے ملک میں جا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اپنے شوہر کی خدمت کریں جو آپ کو جنت میں لے کے جائے گی۔ آپ کے شوہر کی خدمت آپ کو جنت میں لے کے جائے گی، نہ کہ لوگوں کی خدمتیں۔ آپ کے بچوں کی اگر آپ نے اچھی تربیت کر دی ہے تو وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا، وہ آپ کو جنت میں لے کے جائے گا۔ اگر آپ نے اپنے گھر کا خیال رکھا ہے تو یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو وہ عورت بہت پسند ہے جو اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں اپنے گھر کا خیال رکھتی ہے، اپنے بچوں کا خیال رکھتی ہے، اپنی عزت کا خیال رکھتی ہے، کیونکہ عزت جو ہوتی ہے نا وہ جب آپ کے شوہر گھر پر نہیں ہوتے، وہ گھر سے باہر محنت مزدوری کرنے کے لیے، بے شک وہ دن صبح کو جاتے ہیں شام کو واپس آ جاتے ہیں، تو وہ آپ کی عزت جو ہوتی ہے وہ آپ اپنی عزت کی محافظ ہوتی ہیں خود۔ آپ کی عزت جو ہوتی ہے وہ آپ کے پاس ایک مطلب کہ امانت کے طور پر آپ کے شوہر چھوڑ کے جاتے ہیں۔ آپ کو اس میں خیانت نہیں کرنی، اپنی عزت کا خیال رکھنا ہے، اپنے گھر کا خیال رکھنا ہے۔
मेरी यही छोटी-सी आज एक वीडियो थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोगों ने लाइक, शेयर लाज़मी करना है। हो सकता है मेरी कोई बहन परेशान हो और उसको मेरी इस वीडियो से सबक मिल जाए। मेरी कोशिश होती है कि मैं हमेशा आप लोगों के लिए वो कंटेंट बनाऊँ जिसकी वजह से किसी न किसी की हेल्प हो सके, कि कुछ न कुछ समझ आ सके और कोई न कोई बात हो सकता है आपके लिए के काम आ सके। तो जनाब मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।